एहतजाज के लिए निकली थी और इस मुल्क और भाई के लिए निकली थी। आप मुझे बताएं कौन सा कसूर था उनका, और अभी भी क्या कसूर है? इनको जिस तरह ले के फिर रहे हैं, वो जो वहाँ पे थानों में ऐसे लगता है जैसे कोई मुजरिम इनके हाथ आया हुआ है। मुजरिम तो बहुत होते हैं, लेकिन ये मुजरिम नहीं थी। ये तो पाकिस्तान के जो होते हैं ना मुखलिस कारकुन, पाकिस्तान के लिए हम बैठे थे, और भाई भी हमारा उसी का हिस्सा है। 15 अक्टूबर को एहतजाज की कॉल किसने दी हुई है? 15 अक्टूबर को एहतजाजी कॉल दी है, क्योंकि कल आपने देखा होगा कि हाई कोर्ट में हमने अपील की थी मेरी मुलाकात और एक मुआलिज डॉक्टर की मुलाकात। अब मुझे बताएं कि अगर हम मुझे मिलवा देते तो मैं क्या कर सकती थी? वहाँ तो अकेले नहीं मिलना था, ना मैं कोई पैगाम लेके जा सकती। सिर्फ एक रिश्ते, मेरा भाई है। आप यकीन करें, जब से मुलाकात बंद है इतनी परेशानी है, क्योंकि आप हर किस्म का, जब आप परेशान होते हैं तो हर किस्म का वहम और ख्याल आता है। कहा जा रहा है कि एससीओ की कॉन्फ्रेंस चल रही है, इसको सबूताज करने की साजिश है। पता नहीं, अब मुझे तो कुछ नहीं पता कि क्या कहा जा रहा है। मुझे ये पता है कि ज़्यादती और जुल्म हो रहे हैं, और कल हम इसी के लिए अदालत में गए थे। अगर अदालत से इंसाफ नहीं मिलता तो कहाँ जाएंगे? अब लोग एहतजाज, और पूरी दुनिया में आप देखें एहतजाज होता है। मुझे नहीं पता एहतजाज कोई जुर्म है। सारी दुनिया में इतने बड़े बड़े लाखों के एहतजाज होते हैं। हमारे अभी एहतजाज शुरू होता है तो मार धाड़, आंसू गैस, डंडे। मुझे बताइए क्या मुल्क है? मुझे तो तकलीफ होती है। अच्छा, ये बताइएगा कि अगर हलीमा खान साहबा भी बाहर नहीं आती और इमरान खान साहब भी बाहर नहीं है, तो जो 15 अक्टूबर को आपका धरना या लॉन्ग मार्च करने जा रहे हैं, आप क़यादत करेंगे? जाएंगे डी चौक? क़यादत तो नहीं, शामिल होंगे ज़रूर, और सब शामिल होंगे। हाँ, हम शामिल होंगे। हमारा जो ख़ानदान बचा हुआ है वो भी आएगा, जितने लोग बचे हुए हैं तो, लेकिन शामिल होंगे। लेकिन मुझे क़यादत तो ज़ाहिर है, क़यादत मौजूद है, पीटीआई के पास क़यादत है, क़यादत की ज़रूरत नहीं। लेकिन नौरीन साहबा, क़यादत तो मौजूद है, कारकुन आते हैं, क़यादत गायब हो जाती है एंड टाइम वो पर। तो आपको पता है कि आजकल एमएनएस की क्या परेशानी थी कि एमएनएस को पहले उठाया जाता है, फिर उनके सौदे लगते हैं। आप देखिए, अगर पाकिस्तान कितना गरीब मुल्क है, और एक एक एमएनए एक एक अरब में बिक रहे, सुन रहे हैं हम। क्या अली अमीन गंडापुर आ रहे हैं? क्या एहतजाज में अली अमीन गंडापुर साहब आ रहे हैं? नहीं, मुझे नहीं पता। आएंगे। अच्छा मैम, कल जो मुलाकात नहीं होने दी गई, उसके बाद जो क़यादत का फैसला है, क़यादत पे फिर आपको इत्मीनान है या नहीं? क्या कहेंगे इस सवाल? जी, इत्मीनान है। खान साहब ने उनको क़यादत दी हुई है, लेकिन जो वर्कर हैं वो इत्मीनान नहीं कर रहे हैं। नहीं, वो पता है, मैं आपको बताऊं, वो सवाल आपके बीच में शामिल कर देते हैं, क्योंकि देखिए हर किस्म के लोग वो इनको और परेशान कर देते हैं। यकीनन मेरा नहीं ख्याल क़यादत मुखलिस नहीं है, यकीनन मुखलिस है। अच्छा, और ये खान बताइएगा, साहब का बात को फॉलो करिए। ये बताइएगा कि इमरान खान का सारा ख़ानदान जो है वो जेलों में, FIR में है, लेकिन आपका वज़ीर आला KP के वो KP हाउस में बैठा है, वज़ीर दाखिला से मुलाकातें कर रहे हैं। वो तो वहाँ पे वो बड़ा KPK में जो मसला था उसको डील कर रहा था। मेरा तो ख्याल तो बड़ी अच्छी तरह कर रहे थे कल। मुझे नहीं पता, वैसे मैंने TV पूरा देखा नहीं, लेकिन मेरा ख्याल है कि खान साहब उनको समझते हैं कि उनके बड़े मुखलिस। लेकिन आप इस सवाल आज की जमानत के हिसाब से क्यों कर रहे हैं ना? प्लीज आपने मैं सियासत नहीं हूँ, लेकिन मैं जो समझती हूँ, मेरी अपनी छोटी समझ है ना, मैं इतनी बड़ी सियासतदान नहीं। इमरान खान की बहन है, इमरान खान की जान को खतरात के हवाले से बड़ी खबरें गर्दिश करती ये सवाल हवाले से बड़ी खबरें गर्दिश करती ये सवाल है। आप तक ये इत्तलात कौन पहुँचाता है? हमें भी लोग ऐसी बताते रहते हैं। आप एक जानिब आप कह रहे हैं कोई खान साहब से राब्ता नहीं है, दूसरी तरफ से इंफॉर्मेशन कैसे आ रही है? मुझे तो खान जैसे आपको इन्फॉर्मेशन तो नहीं आई, मुझे नहीं आई कोई। ये कहा जा रहा है कि उनकी जान को खतरा है। उनकी जान को तो खतरा, आपने देखा था खतरा है उनको। उनका हेलीकॉप्टर, उनको गोलियां मारी, उनके घर में घुसे। आप मुझे बताएं किसको? मेरा ख्याल है कि पाकिस्तान में किसी एक इंसान को खतरा है, वो इमरान खान है, क्योंकि इमरान खान इन सब के आगे जो दीवार बन के खड़ा है ना, ये सब बंदर बांट पे हैं। आप देखिए, इन्होंने सब कुछ बांटा हुआ है। इन्होंने अभी भी एक दूसरे के साथ डील कर रहे हैं। खान साहब अकेले हैं जो इस मुल्क का सोच रहे हैं या अवाम का सोच रहे हैं। आप देखें, आपने कभी नहीं देखा होगा कि इन्होंने कभी, इनको अवाम की फिक्र भी है। ये बड़ी बड़ी शाहाना, अब जिस तरह इस्लामाबाद सज रहा है, ये पाकिस्तान के हालात है। फूल लगाए जा रहे हैं, इनका ख्याल है शंघाई बन जाएगा पाकिस्तान? नहीं बनेगा।
یہ جو جس طرح یہ کر رہے ہیں, جو ظلم اپنے لوگوں پہ کر رہے ہیں, آپ سوچیں جو لوگ اس دن پکڑے ہیں ان کا کیا قصور تھا؟ وہ بچے ہیں چھوٹی عمروں کے, ان کو چھوڑنا چاہیے, بچوں کو چھوڑنا چاہیے, جو قیدی سال سے پکڑے ان کو چھوڑنا چاہیے. یہ ان کی آہیں, اور یقین کریں میں تو کبھی بدوا کسی کو نہیں دیتی, جو پکڑے ہوئے ہیں نا ان کے گھر والوں کی, ان کے جو اندر بیٹھے ہیں بے قصور لوگ, ان کو صبر پڑ رہا ہے کہ ان سے کوئی کام نہیں ہو رہا, ان کا کوئی کام ٹھیک نہیں چل رہا. آپ لوگ دیکھ رہے ہیں. کیا پی ٹی آئی کے دور حکومت میں احتجاج نہیں ہوتے تھے؟ دیکھیں مجھے پی ٹی آئی کی حکومت اس وقت میں ابھی کی بات کر رہی ہوں, میں دیکھیں کوئی سیاسی وہ نہیں کر رہی, میں تو اس وقت اپنی فیملی کے لیے کھڑی ہوں. میرے بھائی کے لیے میں بہت پریشان ہوں, میری بہنیں بغیر وجہ کے اندر ہیں, میرا بیٹا 1.5 سال سے اندر ہے. اب میں آپ کو کیا بتاؤں, میں تو صرف یہ بات کر رہی ہوں, میں اپنے بیٹے کی بھی کبھی بات نہیں کرتی کیونکہ بہت سارے بچے اور ہیں اس کی ساتھ کے جو اندر ہیں. میرا دل ہے کہ سب کے ساتھ انصاف ہو, سب کو انصاف ملے, چاہے وہ میری بہن ہے, میرا بیٹا ہے, اور جو باقی بچے ہیں. اور عمران خان کے ساتھ تو کوئی انصاف کی بات ہی نہیں, ان کے ساتھ تو ظلم ہو رہا ہے کیونکہ یہ سب ان کے قد کے برابر پہنچ ہی نہیں سکتے, اور یہ اس میں چاہتے ہیں کہ جیسے یہ ہیں سارے مل کے بیٹھے اس وقت. آپ دیکھیں وہ جو کھچڑی پکی ہوئی ہے, جو یہ سیاست ہے جو کھچڑی پکی ہوئی ہے, وہاں بیٹھ جاتے ہیں اکٹھے, پھر ناراض ہو جاتے ہیں, پھر گندی باتیں کرتے ہیں, پھر اکٹھے ہو جاتے ہیں. یہ کون سی سیاست کر رہے ہیں؟ اچھا میڈم یہ بتائیے گا کہ علی امین گنڈا پور رہی ہے کہ خان صاحب کی جان کو خطرہ ہے, ان کی حالت ٹھیک نہیں ہے, تو خان صاحب سے کوئی رابطہ بھی نہیں ہو رہا, یہ کون خبریں دے رہے ہیں اندر کی جیل کی؟ دیکھیں یہ ہماری فکریں ہیں, یہ ہماری تشویش ہے. آپ کیوں ایک آدمی کو غیر آئینی طریقے سے سزا دے دو؟ اس نے کیا ہے, وہ تو جیل میں 1.5 سال سے بیٹھا. آپ فیملی کو نہیں ملنے دے رہے ہو, بہنوں کو بھی اٹھا کے لے گئے, آپ ڈاکٹرز کو بھی نہیں ملنے دے رہے. اگر آپ کو چھپانا نہیں ہے تو ڈاکٹرز کو ملنے دیں, وکیل سے کیوں نہیں ملنے دیں؟ یہ تشویش ہے. اللہ کرے کہ خان صاحب کو کچھ بھی نہ ہوا, لیکن ہمارا تو مطالبہ ہے کہ آپ نے آئین ابھی سے سسپینڈ کر دی ہے. بلاول اور یہ شہباز شریف جو لے کے آ رہے ہیں امینڈمنٹس, بیسکلی تو آئین کو سسپینڈ کرنا ہے نا, پاکستان کو سسپینڈ کرنا ہے, تاکہ یہ کچھ نہ کچھ 1-2 سال نکال لیں, جتنی چوریاں مزید کرنی ہے کر لیں. خان صاحب کے ساتھ یہ کس قاعدے, کس قانون, کس ضابطے کے تحت انہوں نے ان کو انڈر گراؤنڈ کر دیا؟ کس سے پوچھ؟ یہ پہلی دفعہ پاکستان میں ظلم ہو رہا ہے. یہ لوگ بیچ کے تھک کے ہم پہ بھٹو کی قربانیاں, اب ان کی آنکھیں بند ہو گئی. اس وقت بچے یاد رکھیں, جو خان صاحب کو ایک پینسل کے قریب بھی تکلیف دے گا نا, اس وطن کو تیلی لگانے کے مترادف ہے. ادھر پی ٹی ایم پہ اٹیک کیا, ادھر خان کی بہنوں پہ اٹیک کیا, ادھر زرتاج کو لے گئے, ہمارے ایم این ایس کو اسمبلی سے لے گئے. آپ مجھے بتاؤ کہ کیا انہوں نے اس ملک میں چھوڑا ہے جس کو عزت یا وقار ہے؟ اچھا یہ بتائیے گا کہ علی امین گنڈا پور کہتے ہیں کہ مجھے اچھے فیصلے کا انتظار رہے گا, اور رؤوف حسن بھی یہی بات کر رہے ہیں کہ اچھے حالات آنے والے ہیں. تو کس سے امید ہے آپ لوگوں کو؟ ہم ہی خود کریں گے انشاءاللہ. دیکھیں یہ عوام جو ہے نا, اب پی ٹی آئی اور خان کی کال پہ نہیں, یہ اپنی کال پہ نکل رہی ہے. سارا پاکستان اس وقت مفلوج ہو چکا ہے. آپ کو پتہ ہے یہ جو گندی ترامیم آ رہی ہیں اس میں ایک ترمیم یہ بھی ہے, 2 ترمیمیں اکٹھی. آپ کے جتنے بنیادی انسانی حقوق ہے, سانس لینے کا حق, گھر خریدنے کا حق, عزت سے اپنی 4 دیواری میں رہنے کا حق, بیوی بچے رشتے رکھنے کا حق, یہ آئین سے یہ پورا سلب کر کے آپ کے گھر میں گھسنے کے اپنے حقوق پکے کر رہے ہیں. میری اور اس کی لڑائی ہوگی. اور یہ تیسرا بندہ آئے گا کہ جی یہ تو دونوں نیشنل سیکیورٹی کے خلاف ہے, ہمیں کسی کال کوٹری میں پھینک دیں گے 25 سال کے لیے, اور آپ ہماری زمینیں لے جانا, بات ہی ختم. نہ ہمارا کوئی وکیل آئے گا. آرٹیکل 199 جو ہے آئین کا, جس میں ہیبیس کارپس کی اجازت ہے, یعنی بندہ کوئی غائب ہو اس کو اٹھا لاؤ, جس طرح بلوچستان میں ہزاروں سال سے لوگ غائب ہو جاتے ہیں, پھر سارے پاکستان کے ساتھ اٹھائیں گے. ہمیں بھی اٹھایا تھا, شہریار کو بھی اٹھایا تھا, اب خان کی بہنوں کو اٹھا لیا. انہوں نے کیا کیا تھا خان کی بہنوں نے؟ نہ بندوق, نہ ڈنڈا, نہ گاڑی کی چابی, نہ بٹوا, نہ ٹیلی فون. کس کھاتے میں آپ کو ریمانڈ کیے جا رہے ہیں؟ اب ان کو اڈیالہ لے گئے صرف اس لیے کہ وہ عمران خان کی بہنیں ہیں. لیکن اگر ان کو لگتا ہے, ان جاہلوں کو, ان میٹرک فیلوں کو, کہ یہ اب اس جو ایک جل چکی ہے ریولوشن وہ ڈیفیٹ ہوگی, وہ کبھی نہیں ہوگی. ملک کا بچہ عمران خان کے ساتھ, ان کے خاندان کے ساتھ کھڑا ہے, ہمارے ساتھ کھڑا ہے. جتنے یہ اریسٹ کریں گے اس سے 10 دفعہ ہم زیادہ گھروں سے نکالیں گے. کوئی فرق نہیں پڑتا, 1000 کیا 10,000 ورکر اٹھا لیں, ہم 20,000 لے کے آئیں گے.